अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु सल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। तो मेरी सोशल मीडिया फैमिली, मैं ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, आप भी ठीक होंगे इंशाअल्लाह। और दुआ है अल्लाह ताला से और उम्मीद है पूरी कि आपका रमज़ान भी बहुत अच्छा गुज़र रहा होगा। मेरा भी माशाल्लाह बहुत अच्छा गुज़र रहा है। तो चलिए वीडियो को शुरू करूँ बिना ताख़ीर के। जैसा कि आपको पता है कि अब मैं ज़कात से रिलेटेड वीडियोज़ बना रही हूँ, तो आज की वीडियो भी ज़कात से रिलेटेड ही है। और इससे पहले भी 2 वीडियोज़ ज़कात से रिलेटेड आ चुकी है। अगर आपको ज़कात को लेकर कोई भी कन्फ्यूज़न हो तो आप मेरे अकाउंट में चेकआउट कर सकते हैं, मेरी आईडी पे आपको मिल जाएगी। तो चलिए बिना ताख़ीर के वीडियो शुरू करती हूँ। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल। तो जैसा कि पिछली वीडियोज़ में आपको ज़कात से रिलेटेड चंद बातें बता ही चुकी हूँ, अब जो मैं बताऊँगी कि अगर ज़कात किसी गैर मुस्तहिक को दे दिया तो उसके बारे में क्या हुक्म है। मालदार अगर ज़कात ना निकाले तो इसकी तरफ से फ़ुकरा के हक़ में जुल्म होगा। इसी तरह अगर गैर मुस्तहिक ज़कात वसूल कर ले तो ये भी फ़ुकरा का हक़ मारना है, फ़ुकरा के हक़ में जुल्म है। इसलिए ज़कात देने वाले को हत्ता उल इम्कान देखभाल कर और पता लगा कर मुस्तहिकीन ही को ज़कात देनी चाहिए। लेकिन अगर कभी गलती से लाइल्मी में गैर मुस्तहिक के हाथ में ज़कात की रकम चली गई तो ज़कात अदा हो जाएगी। ज़कात देने वाले को न दोबारा देना है और न वसूल करने वाले गैर मुस्तहिक को वापस करना है। हदीस है इससे रिलेटेड, गौर से सुनिए। मौन बिन यजीद रज़ी अल्लाह अन्हुमा कहते हैं कि मेरे वालिद और मेरे दादा तीनों ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बैत की थी और मुझको ये शर्फ भी हासिल है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरी शादी का पैगाम दिया, फिर मेरी शादी भी आप ही ने कराई। कहते हैं कि एक मर्तबा मैं अपना एक केस लेकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया। वो केस ये था कि मेरे वालिद ने सदका में चंद दिनार निकाले थे और इनको मस्जिद में एक आदमी को देकर चले आए कि मेरी जानिब से ये दिनार सदका कर दो। इत्तेफाक से मैं गया और इस आदमी ने सदके के वो दिनार मुझको दे दिए और मैंने ले लिया। लेकर घर आया, वालिद को बताया तो मेरे वालिद ने कहा, अल्लाह की कसम मैंने तुमको देने का इरादा नहीं किया था। मुआन रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि ये केस लेकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गया और पूरा वाक़या सुना दिया। सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लका मा नवैत या यजीद व लका मा अखज़त या मान। सही बुखारी की रिवायत है, यानी यजीद तुमने जो नीयत की थी वो पूरी हो गई और मान तुमने जो लिया वो तुम्हारा। हज़रात मेरी सोशल मीडिया फैमिली, आप जानते हैं कि उसूलों और फ़ुरो को ज़कात देना जायज़ है और यहाँ उसूल और फ़रो यानी बाप और बेटे ही का मसला है। बेटे ने बाप की ज़कात ले ली लेकिन ला इल्मी में गलती से ली, इसलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे रद्द नहीं किया बल्कि इसे नाफिज करार दिया। इससे ये मालूम हुआ कि अगर नादानिस्ता गैर शऊरी तौर से ज़कात की रकम गैर मुस्तहक के हाथ में चली जाए, चाहे वो बेटा ही हो, तो क्या वो वापस नहीं ले जाएगी और न ज़कात देने वाले को दोबारा ज़कात देने का हुक्म दिया जाएगा। इसकी ज़कात अदा हो गई। तो ये चीज़ आपको इंशाअल्लाह समझ में आ गई होगी कि अगर गलती से किसी गैर मुस्तहिक को दे दिया और फिर उसने ज़कात में अगर कोई हेरा फेरी की है तो इसके बदले आपको दोबारा ज़कात नहीं देनी है। माल मुस्तफ़ादा नफ़ा के माल को कहते हैं। नफ़ा या फ़ायदा की 2 सूरत है। एक तो ये कि आपने एक मुअय्यन रकम लगाकर तिजारत और कारोबार शुरू किया और उसमें नफ़ा हुआ। दूसरी सूरत ये कि आपके पास पहले से इतनी रकम है कि इसमें ज़कात वाजिब है, फिर दरमियान में साल आपको विरासत में या वसीयत में या हिबा या अतिया में इतनी रकम मिल गई जिसमें ज़कात वाजिब है। नफ़ा दोनों सूरत में है लेकिन नौयत अलग अलग है। सवाल ये कि नफ़ा में हासिल होने वाली रकम की ज़कात कब और कैसे निकालेंगे। तो सुनिए, उलमा इकराम ने माल मुस्तफ़ाद की 2 किस्में कही हैं। नफ़ा असल माल की जिन्स से हो, जैसे रुपया, पैसा, बकरी या बकरी कुमाया। नफ़ा असल माल की जिन्स से ना हो, जैसे रुपया से
بکری یا بکری سے اونٹ کمایا۔ دوسری صورت میں یعنی جب اصل مال اور نفع کی جنس الگ الگ ہو اور وہ نصاب کی مقدار کو پہنچی ہوئی ہو تو جب جس کا سال پورا ہوگا اس وقت اس کی زکوٰۃ نکالیں گے، دونوں کو ایک ساتھ ضم نہیں کریں گے۔ پہلی صورت کی دو قسمیں ہیں، یعنی اصل مال اور نفع کی جنس متحد ہے تو دیکھا جائے گا کہ نفع کی حصول کا ذریعہ کیا ہے۔ اگر نفع اصل مال سے حاصل ہوا ہے، مثلا گزشتہ رمضان میں آپ نے 1,00,000 روپیہ لگا کر تجارت شروع کی اور اگلا رمضان آنے تک آپ کی تجارت میں 50,000 کا نفع ہوا اور آپ کی مجموعی رقم 1,00,000 سے بڑھ کر 1,50,000 ہو گئی۔ مثلا گزشتہ رمضان میں آپ کے پاس 40 بکریاں تھیں، اگلا رمضان آنے تک تو اتنا سل کے ذریعے یا تجارت کے ذریعے بکریاں کی تعداد اضافہ ہو گیا بکریوں کی تعداد میں، اور بکریوں کی تعداد 120 ہو گئی تو اگلے رمضان میں کل روپیہ یعنی اصل اور نفع دونوں کو ملا کر اس وقت زکوٰۃ نکالیں گے جب اصل رقم کا سال پورا ہوگا۔ اسی طرح بکریوں سے بھی گزشتہ رمضان میں جو موجود بکریوں کا سال جب پورا ہوگا تو اسی کے ساتھ اضافہ شدہ بکریوں اور اصل بکریوں کو ملا کر زکوٰۃ نکالیں گے۔ رمضان کا ذکر صرف آسانی سے سمجھنے کے لیے کر دی ہوں، ورنہ سال کسی بھی مہینے میں پورا ہو سکتا ہے اور زکوٰۃ نکالی جا سکتی ہے۔ رمضان چونکہ مہینہ چل رہا ہے تو اس لیے اگزامپل دیا گیا ہے رمضان کا، چونکہ یہ نفع اصل مال سے حاصل ہوا ہے اور اس لیے دونوں کو ملا کر اس وقت زکوٰۃ نکالیں گے جب اصل مال کا سال پورا ہوگا۔ قسم میں شمار کریں گے اجرت، تنخواہ، تجارت، صنعت کی آمدنی کو بھی۔ دوسری صورت یہ ہے کہ اصل مال اور نفع کے مال کی جنس متحد تو ہے لیکن نفع اصل مال کی پیداوار نہیں ہے بلکہ نفع کے حصول کا ذریعہ دوسرا ہے۔ مثلا گزشتہ رمضان میں آپ کے پاس 1,00,000 روپیہ تھا اور اگلے رمضان آنے تک آپ کے پاس 2,00,000 روپیہ ہو گیا، لیکن 1,00,000 کا درمیانہ سال میں جو اضافہ ہوا ہے وہ پہلے والے 1,00,000 سے نہیں ہوا ہے بلکہ یہ نفع وراثت یا وصیت یا ہدیہ میں کسی طرح سے حاصل ہو گیا ہے۔ ایسی صورت میں جن سے متحد ہونے کے باوجود پچھلے روپے کے ساتھ ملا کر زکوٰۃ نہیں نکالیں گے بلکہ دونوں کی الگ الگ نکالیں گے۔ جب جس کا سال پورا ہوگا تب اس کی زکوٰۃ نکالیں گے، اس لیے نفع اصل مال کی پیداوار نہیں ہے۔ امام مالک، امام شافعی اور امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کا یہی مسلک ہے۔ تو ویڈیو کو زیادہ لمبی نہیں کروں گی، انشاءاللہ زکوٰۃ کو لے کر کے اگر آپ کا کوئی سوال ہو یا اس سے ریلیٹڈ کوئی سوال ہو آپ مجھے کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں۔ ابھی جو کچھ دن میری زکوٰۃ کو ہی لے کر کے ویڈیو آئیں گی، اور آپ کا اگر کوئی سوال ہو تو آپ پوچھیے کمنٹ میں۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس رمضان ہم تمام مسلمان کے روزے عبادت کو قبول فرما اور ہمیں توفیق دے زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے کی۔ جو مومن مسلمان پریشان ہیں ان کی مدد فرما، ان پر رحم کر، جو بیمار ہیں ان کو شفا دے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ ویڈیو زیادہ لمبی نہیں کروں گی، ابھی نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ زکوٰۃ ہی سے ریلیٹڈ 2-3 ویڈیو اور میں لگاؤں گی۔ آپ کا کوئی بھی سوال ہو آپ مجھے کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں۔ بیک گراؤنڈ میں تھوڑا کنسٹرکشن کا کام چل رہا ہے، روڈ بن رہا ہے ہمارے گھر کے سامنے، تو اس لیے بیک گراؤنڈ کی جو بھی نوائس ہے اس کو اوائڈ کریے گا۔ پلیز ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کریے۔ میرے لیے بھی اپنی دعاؤں میں میرا بھی ذکر کریے، میرے لیے بھی بہت دعائیں کریے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔